क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने सब कुछ सही किया, मेहनत की, ईमानदारी से काम किया, लेकिन फिर भी कोई और आगे निकल गया? क्या कभी आपने अपना दिल खोलकर किसी पर भरोसा किया और उसी ने मौका पाते ही आपको नुकसान पहुंचाया? क्या कभी आपने अपनी खुशी, अपनी कामयाबी सबको बताई और अचानक महसूस किया कि कुछ लोग आपके खिलाफ हो गए हैं? अगर उनमें से एक बात भी आपके साथ हुई है तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे मुतनाज़िया और सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताबों में से एक की, रॉबर्ट ग्रीन की दी 48 लॉज ऑफ पावर। लेकिन एक वादा के साथ, ये वीडियो आपको सिर्फ किताब का खुलासा नहीं देगी, ये आपको बताएगी कि दुनिया असल में कैसे काम करती है, लोग ताकत के पीछे क्यों भागते हैं और सबसे अहम बात, इन तमाम बातों को हमारे दीन और अखलाकियात की रोशनी में कैसे समझा जाए ताकि आप न किसी का नुकसान करें और न खुद किसी का शिकार बने। आखिर तक जरूर देखें क्योंकि आखिरी हिस्से में वो सबक है जो शायद उस किताब से भी ज्यादा अहम है। तो चलिए शुरू करते हैं। रॉबर्ट ग्रीन ने यह किताब लिखने के लिए तकरीबन 3000 साल की इंसानी तारीख का मुतालिया किया। बादशाहों की कहानियां, सियासतदानों की चालें, जंगी हिकमत अमलियां और कामयाब व नाकाम लोगों की जिंदगियां, इन सब से उन्होंने 48 उसूल अख्ज़ किए जिन्हें उन्होंने ताकत के कवानीन का नाम दिया। ये किताब 1998 में शाये हुई और आज तक दुनिया भर में करोड़ों लोग उसे पढ़ चुके हैं। लेकिन यहाँ एक अहम बात समझनी जरूरी है, ये किताब दुनिया की एक तल्ख हकीकत बयान करती है, ये नहीं बताती कि सही क्या है और गलत क्या है। रॉबर्ट ग्रीन खुद कहते हैं कि ये किताब अखलाकियात नहीं सिखाती, ये सिर्फ ये दिखाती है कि तारीख में ताकतवर लोग कैसे सोचते और अमल करते रहे हैं। इसीलिए उस किताब के कुछ उसूल ऐसे हैं जो इंसानियत, अमानत और अच्छे अखलाक के बिल्कुल खिलाफ जाते हैं। हम आज इन उसूलों को समझेंगे, मगर हर उसूल के साथ ये भी देखेंगे कि हमारा दीन और हमारी अक़दार इस बारे में क्या रहनुमाई देती हैं। मकसद ये नहीं कि आप लोगों को धोखा देना सीखें, मकसद ये है कि आप उन चालों को पहचानना सीखें ताकि कोई आपको धोखा न दे सके, और साथ ही हिकमत और तदब्बर के वो पहलू सीखें जो जायज और फायदा मंद हैं। पहला कानून, कभी अपने बड़ों से आगे निकलने का तासर मत दो। रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं कि तारीख में ऐसे बहुत लोग गुजरे हैं जो अपने बास से ज्यादा ज़हीन थे, अपने उस्ताद से ज्यादा काबिल थे, और जब उन्होंने ये बात खुलकर जाहिर कर दी तो उन्हें रास्ते से हटा दिया गया। इसकी वजह ये बताई जाती है कि इंसान की फितरत में आना शामिल है, और जब कोई शख्स दूसरे को कमतर महसूस कराए तो रिश्ता खराब हो जाता है। यहाँ एक हकीकी मिसाल देखें। एक नए मुलाजिम ने अपने पहले ही हफ्ते में मीटिंग में अपने मैनेजर के पुराने प्लान की खुलेआम तनकीद कर दी। हालांकि इसकी बात दुरुस्त थी। नतीजा ये हुआ कि अगले चंद महीनों में उसे हर छोटे काम में नजरअंदाज किया जाने लगा। उसकी सलाहियत पर शक नहीं था, मसला सिर्फ अंदाज का था। अब उसे हमारी अक़दार की रोशनी में देखें। इस्लाम हमें सिखाता है कि हिकमत और नरमी के साथ बात की जाए और बड़ों और उसातिज़ा का अदब व एहतराम मलहूज रखा जाए। ये कोई चालाकी नहीं बल्कि हुस्न अखलाक का हिस्सा है। आप अपनी सलाहियत जरूर जाहिर करें, लेकिन आजिज़ी और एहतराम के साथ, ताकि आपकी बात सुनी भी जाए और रिश्ता भी खराब ना हो। ये हिकमत अमली धोखा नहीं, ये नरम गिरफ्तारी और अच्छे अखलाक का नतीजा है। दूसरा कानून, दोस्तों पर हद से ज्यादा भरोसा मत करो, दुश्मनों को दुश्मन ही रहने दो। यहाँ रॉबर्ट ग्रीन एक मुतनाज़िया बात कहते हैं। वो कहते हैं कि दुश्मनों को इस्तेमाल करना सीखो। ये बात हम वाज़ेह तौर पर मुस्तरद करते हैं क्योंकि किसी को जानबूझकर इस्तेमाल करना या नुकसान पहुंचाना हमारे अखलाकी उसूलों के सरसर खिलाफ है। अलबत्ता उस कानून में एक सबक छुपा हुआ है जो काबिल गौर है, और वो ये कि हर रिश्ते में हदबंदी जरूरी है। अपने राज, अपनी कमजोरियां और अपने जाती मामलात हर किसी के सामने खोलकर रखना दानिशमंदी नहीं। हुस्न जन रखें, लेकिन साथ ही अक्ल और एहतियात को भी हाथ से न जाने दें। अच्छा रिश्ता वो है जिसमें आतमाद भी हो और दानाई भी। तीसरा कानून, अपने इरादे सबके सामने मत खोलो। असल किताब में ये कानून लोगों को धोखा देने और अचानक वार करने की तरगीब देता है। हम इस पहलू को यकसर रद्द करते हैं क्योंकि फरेब और धोखाधही किसी सूरत जायज नहीं, लेकिन इसमें एक मुस्बत सबक निकाला जा सकता है, और वो ये कि हर मंसूबा हर इंसान के सामने बयान करना जरूरी नहीं। एक ताजिर जो नया कारोबार शुरू करने का सोच रहा हो, अगर वो इब्तदाई मरहले में ही हर शख्स को अपना आइडिया बता दे तो बाज़ औक़ात गैर जरूरी तनकीद, हसद या रुकावटें पैदा हो जाती हैं। खामोशी से मंसूबा बंदी करना और सही वक्त पर अमल करना दानाई है, ये धोखा नहीं बल्कि तदब्बर है। चौथा कानून, जरूरत से कम बोलो। यह कानून हमारी अक़दार से काफी हद तक हम आहंग है। कमगोई और सोच समझकर बोलना हमेशा से दानाई की अलामत समझा गया है। जो शख्स हर बात पर बोल पड़ता है वो अक्सर गैर जरूरी बातें भी कह जाता है, और बाज़ दफा ऐसी बातें जो बाद में पछतावे का बास बनती हैं। एक हकीकी मिसाल देखें। एक मैनेजर जो मीटिंग्स में कम बोलता था, लेकिन जब बोलता था सोच समझकर बोलता था। इसकी टीम उसकी राय को बहुत अहमियत देती थी क्योंकि वो जानते थे कि वो बलावजा नहीं बोलता। यहाँ सबक ये है कि सोच समझकर बोलना इज्जत भी दिलाता है और गलतियों से भी बचाता है। पांचवा कानून, अपनी साख की हिफाजत करो। ये एक ऐसा कानून है
جس سے تقریباً ہر معاشرہ اتفاق کرتا ہے۔ آپ کی ساکھ، آپ کا کردار، آپ کی ایمانداری کی شہرت، یہ سب سے قیمتی اثاثہ ہے جو آپ کے پاس ہو سکتا ہے۔ جب لوگوں کو آپ پر بھروسہ ہو تو دروازے خود بخود کھلتے چلے جاتے ہیں۔ ایک حقیقی مثال، ایک چھوٹے سے شہر کا دکاندار جو ہمیشہ صحیح تول دیتا تھا اور کبھی گاہک کو دھوکہ نہیں دیتا تھا، سالوں بعد اس کی دکان اس علاقے کی سب سے قابل اعتماد دکان بن گئی، صرف اس کی ایمانداری کی وجہ سے۔ یہاں فرق صرف اتنا ہے کہ اپنی ساکھ کو صرف ظاہری طور پر اچھا دکھانے کے بجائے حقیقتاً ایماندار اور امانت دار بننا چاہیے۔ دکھاوے کی ساکھ جلد یا بدیر بے نقاب ہو جاتی ہے، لیکن حقیقی کردار ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ چھٹا قانون، توجہ حاصل کرو۔ اصل کتاب اس قانون کو کسی بھی طریقے سے مشہور ہونے کی ترغیب کے طور پر پیش کرتی ہے، چاہے وہ منفی طریقہ ہی کیوں نہ ہو۔ ہم اس نقطہ نظر کو رد کرتے ہیں، منفی شہرت کبھی فائدہ مند نہیں ہوتی، چاہے وہ عارضی طور پر توجہ ہی کیوں نہ دلائے۔ اس کے بجائے سبق یہ ہے کہ اپنے کام میں مہارت اور معیار پیدا کریں تاکہ لوگ خود بخود آپ کے کام کو پہچانیں۔ حقیقی توجہ ہمیشہ اچھے کام اور مسلسل محنت سے ملتی ہے، شارٹ کٹ سے نہیں۔ ساتواں قانون، دوسروں کی محنت پر کریڈٹ نہ لو۔ اصل کتاب میں یہ قانون یہ سکھاتا ہے کہ دوسروں سے کام کروا کر خود کریڈٹ لے لو۔ یہ سراسر ناانصافی اور دوسروں کے حق پر ڈاکے ہے، اور ہم اسے مکمل طور پر رد کرتے ہیں۔ اس کی بجائے صحیح حصول یہ ہے کہ ٹیم ورک کریں، لیکن ہر شخص کی محنت کا کریڈٹ اسے دیں۔ جو لیڈر اپنی ٹیم کی محنت کا اعتراف کرتا ہے وہی حقیقت میں لوگوں کا اعتماد اور وفاداری حاصل کرتا ہے۔ ایک حقیقی مثال، ایک کمپنی کا سربراہ جب بھی کسی پروجیکٹ کی کامیابی پر بات کرتا تو اپنی پوری ٹیم کے ناموں کا ذکر کرتا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس کی ٹیم میں لوگ برسوں تک اس کے ساتھ کام کرتے رہے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ ان کی محنت ضائع نہیں جائے گی۔ 9واں اور 10واں قانون، صحیح وقت پر رکنا سیکھو اور منفی ماحول سے دور رہو۔ یہ دونوں اصول بڑی حد تک مفید حکمت پر مبنی ہیں۔ ہر کامیابی کے بعد حد سے تجاوز کرنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اعتدال ہمیشہ بہترین راستہ ہے۔ اسی طرح جو لوگ ہمیشہ منفی سوچ رکھتے ہیں، جھگڑالو ہوتے ہیں یا ہر جگہ مسئلے پیدا کرتے ہیں، ان سے مناسب فاصلہ رکھنا کوئی بے رحمی نہیں بلکہ اپنی ذہنی اور جذباتی صحت کی حفاظت ہے۔ اچھی صحبت انسان کی سوچ اور کردار پر گہرا اثر ڈالتی ہے، اسی لیے سوچ سمجھ کر ساتھی اور دوست چننا ایک اہم فیصلہ ہے۔ اب ہم ان قوانین کی بات کریں گے جنہیں ہم واضح الفاظ میں رد کرتے ہیں، اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کیوں۔ کتاب میں ایک قانون کہتا ہے کہ دشمن کو مکمل طور پر ختم کر دو، آدھا نہ چھوڑو۔ یہ سوچ انتقام، بے رحمی اور تشدد کو فروغ دیتی ہے۔ ہمارا نقطہ نظر اس کے بالکل برعکس ہے۔ معافی، درگزر اور صبر ہمیشہ انتقام سے بہتر نتائج دیتے ہیں۔ تاریخ میں بھی ایسی بہت مثالیں ملتی ہیں جہاں معاف کرنے والوں نے انتقام لینے والوں سے زیادہ عزت اور دلوں میں جگہ پائی۔ کتاب میں ایک اور قانون کہتا ہے کہ دوستانہ ظاہر ہو کر اندر سے جاسوسی کرو۔ یہ منافقت ہے، اور منافقت انسانی رشتوں کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے۔ سچا اور کھرا رویہ، چاہے مشکل ہی کیوں نہ ہو، ہمیشہ بہتر اور دیر پر رشتے بناتا ہے۔ کتاب میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ لوگوں سے مدد لینے کے لیے ان کی خود غرضی کو استعمال کرو، ان کے جذبات کو نہیں۔ یہ سوچ لوگوں کو صرف اوزار کے طور پر دیکھنے کی ترغیب دیتی ہے۔ حقیقی اور صحت مند تعلقات باہمی احترام اور خلوص پر قائم ہوتے ہیں، استعمال اور فائدہ اٹھانے پر نہیں۔ یہاں ایک اہم بات سمجھ لیں، ان قوانین کو جاننے کا فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ ایسا رویہ اپنائے تو آپ اسے فوراً پہچان سکیں۔ اگر کوئی آپ سے دوستی کا دکھاوا کر کے آپ کی معلومات نکلوانے کی کوشش کرے، اگر کوئی آپ کو استعمال کر کے بعد میں کریڈٹ خود لے لے، تو یہ علم آپ کو محتاط بنا دیتا ہے۔ یہی اصل مقصد ہے، دفاع کے لیے سمجھنا، حملہ کرنے کے لیے نہیں۔ اب آئیے وہ باتیں سمجھتے ہیں جو آپ آج ہی اپنی زندگی میں لاگو کر سکتے ہیں بغیر کسی کو نقصان پہنچائے۔ پہلی بات، اپنی محنت اور صلاحیت پر بھروسہ رکھیں اور اسے عاجزی کے ساتھ ظاہر کریں۔ نہ خاموشی سے دب کر رہیں کہ کوئی آپ کو پہچانے ہی نہیں، اور نہ اتنا آگے بڑھیں کہ تکبر جھلکنے لگے۔ اعتدال ہی بہترین راستہ ہے۔ دوسری بات، سوچ سمجھ کر بولیں۔ ہر بات ہر جگہ کہنے کی ضرورت نہیں، کبھی خاموشی سب سے بڑی حکمت ہوتی ہے۔ تیسری بات، اپنے راز اور کمزوریاں ہر کسی کے سامنے مت کھولیں۔ اعتماد کریں لیکن سوچ سمجھ کر۔ چوتھی بات، اپنی ساکھ کی حفاظت ایمانداری سے کریں، دکھاوے سے نہیں۔ سچائی وقت کے ساتھ ثابت ہوتی ہے۔ پانچویں بات، جب کامیاب ہوں تو عاجز رہیں، اور جب کوئی آپ کے ساتھ برا کرے تو انتقام کے بجائے دانائی سے فیصلہ کریں۔ چھٹی بات، منفی اور زہریلے لوگوں سے مناسب فاصلہ رکھیں، لیکن بغض یا نفرت رکھے بغیر، بس اپنی حفاظت کے لیے۔ یہ وہ اصول ہیں جو آپ کو نہ صرف دنیا میں کامیاب بنا سکتے ہیں بلکہ آپ کے کردار کو بھی بلند رکھ سکتے ہیں۔ اصل طاقت یہ نہیں کہ آپ دوسروں کو نیچے گرا کر آگے بڑھیں، اصل طاقت یہ ہے کہ آپ اپنے اصولوں پر قائم رہتے ہوئے کامیاب ہوں۔ تو آج ہم نے دیکھا کہ دی 48 لاز آف پاور ایک ایسی کتاب ہے جو دنیا کی ایک تلخ حقیقت بیان کرتی ہے، لیکن ہر بات کو آنکھیں بند کر کے اپنانا دانشمندی نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان باتوں کو سمجھیں تاکہ کوئی ہمیں دھوکہ نہ دے سکے، لیکن اپنے عمل میں ہمیشہ ایمانداری، حسن اخلاق اور انصاف کو ترجیح دیں۔ اصل کامیابی وہی ہے جو دل کا سکون بھی برقرار رکھے اور دوسروں کا حق بھی محفوظ رکھے۔ اگر آپ کو 3 باتیں یاد رکھنی ہوں تو یہ رکھیں۔ پہلی، سوچ سمجھ کر بولیں اور اپنے راز محفوظ رکھیں۔ دوسری، اپنی ساکھ ایمانداری سے بنائیں۔ تیسری، دوسروں کے ساتھ ویسا سلوک کریں جیسا آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں، چاہے دنیا کچھ اور بھی سکھائے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید رہی تو کمنٹ میں بتائیں کہ ان تمام اصولوں میں سے وہ کون سا اصول ہے جو آپ کو زندگی میں سب سے زیادہ کارآمد لگا، اور اگر
आपके किसी जानने वाले को ये समझने की जरूरत है कि दुनिया हकीकत में कैसे काम करती है बगैर अपने उसूलों से समझौता किए, तो ये वीडियो अभी उनके साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगली बार हम बात करेंगे किरवल डुवेक की किताब माइंड सेट के बारे में, जो ये बताती है कि इंसान की सोच का अंदाज ही उसकी सबसे बड़ी ताकत या सबसे बड़ी रुकावट बन सकता है। उस दिलचस्प मौजू के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में।